साबिक वज़ीर-ए-आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान के इंकशाफात और आज़म खान ने साइफर का ड्रामा बेनकाब कर दिया। उन्होंने कहा कि चेयरमैन पीटीआई ने हकाइक को छुपाकर साइफर का झूठा और बेबुनियाद बयानिया बनाया। उन्होंने कहा कि तरीके अदम एतमाद से बचने के लिए साइफर को बैरूनी साजिश का रंग दिया गया। चेयरमैन पीटीआई ने कहा कि साइफर को गलत रंग देकर अवाम का बयानिया बदल दूंगा। आज़म खान ने मजीद कहा कि चेयरमैन पीटीआई ने साइफर मुझसे 9 मार्च को लिया और बाद में गुमा दिया। चेयरमैन पीटीआई ने साइफर ड्रामे के जरिए सलामती इदारों के खिलाफ नफरत का बीज बोया। सीनियर एंकर पर्सन वसीम बादामी हमारे साथ मौजूद हैं। वसीम, साबिक वजीर आजम के प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान मंजर-ए-आम पर आ गए। उन्होंने अहम इंकशाफात किए हैं और साइफर को उन्होंने ड्रामा करार दिया। कहा कि झूठा और बेबुनियाद बयानिया बनाया गया था चेयरमैन पीटीआई की जानिब से। क्या कहिएगा? देखिए, इमरान खान साहब ने इसको डे 1 से इस चीज को जिस तरीके से लेकर चले हैं, मुझे नहीं कभी भी समझ में आया ये अमरीकी साजिश वाला बयान है। मैंने अपने कभी किसी तस्वीर में कभी ये नहीं कहा कि मुझे लगता है कि ये बयान हकीकत से करीब तर है। आजम खान साहब का ये कहना बहुत एक अहमियत रखता है। ज़ाहिर है प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे, हेल्म ऑफ अफेयर्स पे थे, तमाम तर वज़रा से ज्यादा वो इमरान खान साहब के करीब थे। लेकिन एक लम्हे को अगर आप बिल्कुल डिस्पैशनेटली वैसे ही एनालिसिस कर लें ये अमरीकी साजिश के बयाने को खुद इमरान खान साहब के ही बयानात पर तोल लें तो ये काफी है। यानी कि इस पर यकीनन तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ रहेगा कि जनाब आजम खान साहब ने किन हालात में बयान दिया है, हमें नहीं मालूम, दबाव में लाके बयान दिया है। एक तो ये कि उनका ये बयान में वो क्या बातें बता रहे हैं उसकी तहकीकात होनी चाहिए, पता लग जाए कि क्या सच है क्या नहीं। लेकिन आप खुद इमरान खान साहब की एक एक करके बयान निकालिए तो खुद चीख कर बता रहे हैं कि अमरीकी साजिश वाले बयानिए में जान नहीं है। यानी खुद इमरान खान साहब ऑन रिकॉर्ड बहुत मरतबा कह चुके हैं चेयरमैन पीटीआई कि जी वो तो हमें फिर बाद में पता चला कि यहाँ से जो हमारे बाजवा साहब है वो असल में अमेरिका को कह रहे थे कि भाई ये आदमी जो है ना ये ठीक नहीं है। तो इसका मतलब ये कि वो साजिश जो है वो यहाँ से शुरू हुई। यही चेयरमैन पीटीआई, जब यही बाजवा साहब आर्मी चीफ थे तो यही चेयरमैन पीटीआई ऑन रिकॉर्ड कह चुके थे कि चले मैं मानता हूँ आपने साजिश नहीं की होगी, मैं नहीं कह रहा आपने साजिश की, आपने नहीं की होगी, लेकिन अमेरिका कर रहा था, आप बचा तो लेते। यानी जब बाजवा साहब ताकतवर थे तब वो उनको कहते रहे कि नहीं आप बेकसूर हैं, साजिश तो अमेरिका नहीं की लेकिन आप हमें बचा तो लेती, ऑन रिकॉर्ड कह चुके हैं जल्द से। और फिर जब वो चले गए और तो फिर ज़ाहिर अमेरिका से ही बना के रखनी थी, उनसे भी नहीं बिगाड़ने, तो बाद में इन्हीं चेयरमैन पीटीआई ने कहा कि वो हमें बाद में पता लगा कि असल में यहाँ से बाजवा साहब शरारत कर रहे थे। जो ऑडियो लीक्स हुई हैं उसमें ये जुमला कहते हैं खुद खान साहब, आज तो आजम खान साहब आज कह रहे हैं, ऑडियो लीक में खान साहब कहते हैं कि इसमें हमें खेलना है, मुल्क का नाम नहीं, इसमें हमें खेलना है, इसको हमें बयानिया बनाना है और इस पर खेलना है। और फिर जो जूम की उनकी ऑडियो आई है उसमें वो खुद अमेरिका से कह रहे होते हैं कि भाई आप एक स्टेटमेंट दें जरा हमारे हक में। अमेरिकन सेनेटर से कह रहे होते हैं कि आपका एक स्टेटमेंट जो हमारे बड़े काम आएगा। ये कैसे हो सकता है कि एक मुल्क जिसके बारे में आप अगर वाकई कन्विंस हैं कि इस मुल्क ने तो मेरी हुकूमत गिराई है, तो उस मुल्क के कोई ओहदेदार से आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वो जो है वो आपकी हुकूमत बचाने में जो है वो किरदार अदा करेगा। फिर यही चेयरमैन पीटीआई जो बार बार कहते रहे कि जनाब हमें पता है अचानक सहाफियों की मुलाकातें शुरू हो गई थी जी अमरीकी सफीर, जो कि एक मामूल की बात है, लेकिन इन्हीं तहरीक इंसाफ के बड़े बड़े लोगों के घरों पर आते रहे अमेरिकन एम्बेसडर, छुप छुप के मिलते रहे, बाद में मुलाकातें लीक हो गई तो वही कहते रहे कि जनाब ये तो बड़ी मामूल की बात है, इसमें क्या हो गया, मुलाकात तो करते रहते हैं। खुद की मुलाकातें हलाल हो गई, बाकी मुलाकातें हराम हो गई। तो एक सीरीज ऑफ इवेंट्स है। खुद तहरीक इंसाफ के अपने बयानात के, उसके मुखालिफिन के बयानात का मैंने एक भी बयान का हवाला नहीं दिया, फिर उनके अपने बयानात का अगर आप वो ले रहते हैं तो बड़ा और डिस्पैशनेटली इसको देखें तो यहाँ मुल्क में क्या हुआ एक अलग कहानी है, लेकिन ये तय है कि ये अमरीकी साजिश के नतीजे में ये हुकूमत चेयरमैन पीटीआई की या तहरीक इंसाफ की हरगिज भी नहीं गिरी है। और उन्होंने ये भी कहा है कि चेयरमैन पीटीआई ने कहा कि साइफर को गलत रंग देकर अवाम का बयानिया बदलूंगा, यानी कि उन्होंने ये सब अवाम की सोच, उनका बयानिया बदलने के लिए किया। अब देखिए, अब ये बयान क्यों आजम खान के हकीकत से करीब लगता है, इसलिए कि ये बयान वो आज दे रहे हैं। वो ऑडियो लीक जिसके बारे में खान साहब को यकीन था कि ये तो कभी मंजर आम पर नहीं आएगी, ज़ाहिर है, उसमें वो ये कहते हैं कि हमें इस पर खेलना है, हमें इस पर एक बयानिया बनाना है, इससे हमें खेलना है। तो अब चूंकि अपनी हुकूमत जा रही थी, उस वक्त जाती हुकूमत नजर आ रही थी और कुछ ऐसा, और आप अगेन उस वक्त के आप ट्वीट्स वगैरह निकाल के देखें, जो कुछ लोग इमरान खान साहब से रास्ते में थे उस वक्त, तो वो ये कहते थे बाकायदा ऑन रिकॉर्ड है ट्वीट उन कुछ लोगों के, उनको साथियों के, कि अभी देखना कुछ दिनों बाद इमरान खान जलसे में एक ऐसा काम करेगा कि जिससे सारे का सारा जो है ना अपोजिशन का बयानिया, उसको अपोजिशन में थी पीडीएम, सबका बयानिया दफन हो जाएगा। यानी खान साहब वाज सो कॉन्फिडेंट एंड ही वाज टेलिंग इट टू हिज पीपल, टू हिज पार्टी पीपल एंड जर्नलिस्ट, ये हम कुछ ऐसा करेंगे जिससे बयानिया उलट जाएगा। तो इस सारी बातों को अगर मिलाएं तो इसमें आजम खान का ये बयान सिर्फ एक और इजाफा है। मैं नहीं कह रहा कि सिर्फ इस बयान की बुनियाद पर ये साबित होता है कि ये सारा कुछ बयान ये गलत था।
یہ صرف ایک اضافہ ہے تسلسل کے ساتھ چیئرمین پی ٹی آئی کے اپنے بیانات کا، جو کہ بتا دینے کے لیے کافی ہے کہ امریکہ نے حکومت گرائی. یہ کچھ بات سمجھ میں آتی نہیں ہے، یہ ایسا ہوا نہیں ہے معاملہ. اور وسیم، انہوں نے ایک اور اہم انکشاف یہ بھی کیا ہے کہ تحریک عدم اعتماد سے بچنے کے لیے، اپنی حکومت کو بچانے کے لیے یہ سب کیا. انہیں منع بھی کیا گیا تھا لیکن پھر بھی انہوں نے ایسا کیا. دیکھیں اب اگین اس میں میں آپ کو پھر یہ حوالہ دوں گا کہ آپ ایک یہ والی بات لیجئے، چونکہ اب مجھے یقین ہے کہ اس میں کہا جائے گا کہ جناب وہ کن حالات میں بیان دیا اعظم خان نے، کیا کیا، یہ دیکھا جائے. تو آپ دیکھیے کہ بیان سنکرنائز ہو رہے ہیں یا نہیں. یعنی کیا ایسا ہے کہ اب تک جو پی ٹی آئی کے آفیشیل یا ان آفیشیل بیانات ہیں، جو آن ریکارڈ یا آف دا ریکارڈ گفتگو ہوئے، وہ ایک الگ سمت میں جا رہا ہے اور اعظم خان کا بیان الگ سمت میں جا رہا ہے. تو آپ یہ کہیے کہ جناب پتہ نہیں کن حالات میں بیان لیا گیا، اور زبردستی اگر کسی سے بیان دینا نہیں چاہیے، ظاہر ہے اس کی حمایت بھی نہیں کی جا سکتی. لیکن اگر یہ سب سنکرنائزڈ ہو رہا ہے تو پھر وی ہیو ریزنس ٹو بلیو کہ اس میں جان ہے. اب اگین آپ اس آڈیو لیک کی طرف آئیے تو اسد عمر صاحب اس میں کہتے ہیں کہ آپ اگر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اس میں یہ بات کرنی ہے تو یہ اس طریقے سے نہیں ہے، یا آپ لیٹر کا حوالہ دے رہے ہیں یا سیفر کا حوالہ دے رہے ہیں، جس میں چینل میڈیا کہتے ہیں کہ اوہو چھوڑو یہ سب کو چھوڑو، ہم نے اس پہ کھیلنا ہے، بیانیہ بنانا ہے. وہ بیانیہ بنایا گیا اور بعد میں چیئرمین پی ٹی آئی ہی مختلف ٹی وی پروگرامز میں کہتے رہے، خاص طور پہ انٹرنیشنل میڈیا کو اپنے بیانات میں وہ کہتے رہے کہ جناب وہ خیر وہ ہو گیا، بس ہو گیا، امریکہ کے ساتھ ہو گیا، ہم اب اس سے آگے بڑھنا چاہتے ہیں. تو معاملہ یہی تھا کہ تحریک عدم اعتماد یہاں پر آ رہی تھی، نمبر گیم ان کی پوزیشن سے ہٹ گیا تھا، نمبر گیم ان کی فیور سے ہٹ گیا تھا، الٹ گیا تھا. اس کو اب انہوں نے کچھ نہ کچھ اس کو جواز دینا تھا اور انہوں نے ایک ایسے نیریٹو کا انتخاب کیا، اور نیریٹو بنانا انہیں آتا ہے. پاکستان میں ان سے کسی کو بھی نہیں آتا بنانا. انہوں نے اس سے نیریٹو بنایا کہ صاحب یہ میں چونکہ ایک چٹان بن کے کھڑا ہو گیا تھا امریکہ کے خلاف، یہ امریکہ نے جناب میری حکومت گرا دی. اور وسیم، ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ذاتی مفاد کے لیے سائفر کو عوام میں لہرایا، جس کا مقصد سلامتی اداروں کے خلاف نفرت کا بیج بونا تھا. دیکھیے آپ اس میں اس وقت کی بھی ہم جب کچھ ڈپلومیٹ اور ان سے بات کرتے تھے کہ بھئی کیا، یعنی اب یہ نا اس کو بڑا اوور سمپلیفائی بھی کر دیتے ہیں. وسیم ہمارے ساتھ ہی رہے گا. وسیم آپ کی جانب آئیں گے. اب انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے سائفر کو اپوزیشن اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بیانیے کے لیے استعمال کرنے کا فیصلہ کیا. ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے سائفر اپنے پاس رکھ لیا، جو کہ قانون کی خلاف ورزی ہے، اور بعد میں انہوں نے کہا کہ سائفر گم ہو گیا ہے. جی ہاں، وہ ایک سائفر کی کاپی سے متعلق بیان عجیب و غریب سامنے آیا کہ جناب یہ تو سائفر گم ہو گیا ہے. جب آپ سفارتی معاملات پہ بات کرتے ہیں تو اس حوالے سے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. یہ اب ان کا کمال ہے، ان کی نیریٹو بنانے کی طاقت ہے کہ انہوں نے کس طرح یہ ایک چیز کو، جو کہ یعنی میں یہ نہیں کہہ رہا کہ امریکن ایمبیسڈر نے یا بات جو کہہ رہے ہیں امریکن عہدیداروں نے بات کی، ایک ان ڈپلومیٹک لینگویج میں بات کرنا. کیا ایسا اکثر نہیں ہوتا کہ ہم کہتے ہیں کہ جناب بھارت کا جو فلاں بیان ہے یہ جناب پاکستان کے جناب اندرونی معاملات میں مداخلت کے مترادف. یہ بچپن سے ہمیں بیان سنتے ہیں کہ جناب مودی کی فلاں حرکت پاکستان کے جناب اندرونی معاملات میں مداخلت کے مترادف ہے، انڈیا کی فلاں حرکت. تو یہ لیکن اس طرز کی ایک چیز کو جو کہ نہیں ہونی چاہیے کہ کوئی ملک کیوں ہمارے ملک میں مداخلت کرے یا بات کرے، اس کو جس انداز سے انہوں نے بنایا اور پھر اگین آگے کی ایونٹس نے سب ثابت کیا. یعنی اگر اس کا، آپ مجھے بتائیے، اگر اس کا تحریک عدم اعتماد سے کوئی تعلق نہیں تھا تو پھر کیوں اس کو بنیاد بنا کر تحریک عدم اعتماد نہیں لانے دی گئی؟ یعنی کہ جناب وہ قومی اسمبلی کا اجلاس بلایا جاتا ہے، اس میں تحریک عدم اعتماد پہ ووٹنگ ہونی ہوتی ہے. اسد کیسر صاحب معذرت کر لیتے ہیں کہ بھائی گلے پڑ جائے گا معاملہ. قاسم سوری صاحب نشست پہ بیٹھتے ہیں اور قاسم سوری صاحب کہتے ہیں کہ یہ بات تو ٹھیک ہے، تحریک عدم اعتماد پہ ووٹنگ تو ہونی چاہیے تھی، لیکن مسئلہ یہ کہ حالات بڑے غیر معمولی ہیں. فواد چودھری صاحب وزارت قانون کا غالباً قلمدان سنبھالتے ہیں اسی وقت، اور جناب وہ قاسم سوری صاحب سے ریکویسٹ کرتے ہیں اور قاسم سوری صاحب کہتے ہیں کہ جناب دیکھیں بات یہ ہے کہ تحریک عدم اعتماد پہ گفتگو تو ہونی چاہیے تھی، لیکن بڑا اہم معاملہ ہو گیا، دیکھیں یہ سائفر آئے تو سازش ہو گئی ہے ملک کے خلاف، ہند ہم جناب یہ کام نہیں کر سکتے. اور اس کے بعد جو ہے وہ تحریک انصاف کے لوگ جو ہے وہ تالیاں پیٹ رہے ہوتے ہیں کہ دیکھو کیسا ہم نے ساری گیم الٹ دی، کیسا اپوزیشن کو ہم نے سرپرائز دیا، کیسا دیا. تو آخر اس سب کا آپس میں تعلق نہیں تھا تو پھر یہ سارا کیوں ہوا؟ تو اس لیے سیریز آف ایونٹس، ایک سیریز ہے بیانات کی اور واقعات کی، جس میں سے یہ اعظم خان صاحب کا جو انکشاف یا بیان ہے آج کا، وہ ایک نیا اضافہ ہے. صرف یہ نہیں کہ جناب ایک نیا انکشاف، ایک نیا اضافہ ہے جو کہ سنکرنائز ہو رہا ہے ان تمام تر بیانات اور واقعات سے جو کہ روز اول سے لے کے آج تک وہ دیتے ہیں. یعنی میں تو واقعی یہ چاہتا ہوں کہ یہ پوچھے میڈیا سے کہ بھئی اس حکومت کو بھی امپورٹڈ حکومت کہنا ہے کہ نہیں کہنا ہے، کیونکہ آپ نے ہی پہلے دن بتایا تھا کہ امریکہ لائے گی اور پھر آپ نے یہ کہا کہ نہیں وہ ہمیں بعد میں پتا چلا کہ اصل میں تو باجوہ صاحب مرکزی کردار ہے. تو اب اس کو امپورٹڈ حکومت کہنا ہے نہیں کہنا، یہ میں چاہتا ہوں کہ کوئی پوچھے ان سے. اچھا وسیم، سابق وزیراعظم کے پرنسپل سیکرٹری کا یہ جو بیان ہے پی ٹی اے کے لیے کتنا بڑا دھچکا ہوگا یہ؟
देखिए, नस्खी से मुराद ये है कि ये एक पाकिस्तान में जिस तरह की पॉलिटिक्स है, ऑफ कोर्स तहरीक इंसाफ का इस वक्त जितना भी वोट बैंक है और ज़ाहिर है उस वक्त भी है एक